अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खैरियत करता हूँ कि उम्मीद से होंगे। नाजरीन, आज हमारे पॉडकास्ट का जो मेहमान है वो है सियासत का ठेकेदार, हमारे 13,000 का कर्जदार, यानी कि अपने ही कौम का हरीफ, वजीर आजम शहबाज शरीफ। वजीर आजम शहबाज शरीफ। शहबाज साहब, सबसे पहले मैं आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हमारे शो में आए। सर, इस शो का बाकायदा आगाज करते हैं 13,000 से। सर, अभी तकरीबन इस रमजान का आखिरी अशरा जा रहा है और मुझे अभी तक 13,000 का मैसेज नहीं आया। जब मैं अपना कार्ड चेक करता हूं तो आगे से दिखाता है कि आप नाअहल हैं, बिल्कुल नवाज शरीफ की तरह। तो सर, मेरा सवाल ये है कि आप हमारे पैसे खा के किस मुंह से आके मेरे शो में बैठ गए? इस शक्ल में मैं कभी नहीं बैठा। सच में इस शक्ल से नहीं बैठा। खैर, शहबाज शरीफ साहब, सुनने में आ रहा है, हो सकता है झूठ भी हो, कि आपने रमजान पैकेज के नाम पे अरबों रुपए खजाने से निकाल के वापस अपने जेब में रखा। हम तो तरस रहे हैं इन पैसों के लिए, क्योंकि आजकल हमारे हालात कुछ खराब जा रहे हैं, लेकिन पैसे आपने खुद रख लिया। तो आपको ऐसे कौन सी मुश्किलात थी? जो मुश्किलात माशी और माली और सियासी और सफारती मेरे 38 साल करियर में मुझे कभी इस तरह के सख्त हालात का वास्ता नहीं पड़ा। हमसे तो आपके हालात ज्यादा खराब जा रहे हैं सर। खैर छोड़े। सर, मैं अक्सर आपको सुनता रहता हूँ और आपकी उस भतीजी को भी, क्या नाम है उसका, वो टिकटाकर मरियम नवाज, उसको भी अक्सर सुनता रहता हूँ। तो आप लोग अक्सर झूठ बोलते जा रहे हैं और अक्सर दूसरों पे इल्जाम लगाते रहते हैं। मैं जानना चाहता हूँ सर कि ये मुनाफिकत वाली जुबान आप लोगों ने कहाँ से सीखी? जी, मैं अल्हम्दुलिल्लाह ज़ुबानें मैंने कॉलेज के ज़माने में मैंने सीखी थी। अच्छा, चलें, ठीक हो गया सर। सर, इसके अलावा मैंने आपको अरबी जुबान बोलते हुए भी देखा है, जिसमें आप बोल रहे थे कि इला शर्क़ी हा व ग़रबी हा व तातल, इस तरह कुछ बोल रहे होते हैं। तो अरबी जुबान आपने कहाँ से सीखी? मैंने अरबी ज़ुबान 1973-74 में दुबई में सीखी थी। दुबई में एक अरबी लैंग्वेज का स्कूल था, वहाँ पर मैंने अरबी ज़ुबान सीखी थी। एक सूडानी हमारे उस्ताद थे। हाँ सर, बिल्कुल, शक्ल से भी सूडानी के तालिब इल्म ही लग रहे हो। सर, ये तो अच्छी तालीम की बात। अब ये बताएं कि करप्शन करना आपको किसने सिखाया? करप्शन में भी अल्हम्दुलिल्लाह आपका बहुत बड़ा नाम है, तो ये करप्शन करना आपने कहाँ से सीखा? और मेरे वालिद मोहतरम ने, अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए, हमें भाइयों को, ख़ानदान के अफराद को यही सिखाया। अच्छा सर, सर मेरा अगला सवाल ये है कि क्या आपने कभी ये सोचा था कि पाकिस्तान पे इतने भी बुरे हालात आएंगे कि आप पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बन जाएंगे? कभी सोचा था ये? नहीं, कभी नहीं सोचा। ये तो अल्लाह ताला की इनायत है। ठीक सर। सर, सियाने कहते हैं कि अकल, क्या कहते हैं सर, नकल के लिए भी अकल की जरूरत होती है। तो सेम इसी तरह करप्शन और चोरी के लिए भी हिम्मत दरकार होती है। तो आपके खानदान में ये करप्शन और चोरी करने की हिम्मत सबसे ज्यादा किस में है? चाहे वो मियाँ नवाज शरीफ साहब हों, चाहे मेरी हकीर ज़ात हो, या मेरे ख़ानदान के अफराद, या मेरी पार्टी के अफराद, सबको रब ताला ने ये हिम्मत दी। तौबा तौबा। कितने साल ये लूट मार किया आप लोगों ने? 40 साल इस दश्त में गुजर गए। 40 साल? खैर छोड़ें इस टॉपिक को, मैं पागल हो जाऊंगा। सर, एक सवाल, जब भी नून लीग का जिक्र आता है तो लोग तरह तरह की बातें करना शुरू कर देते हैं, खासकर गैराज। तो आप बताएंगे कि ये गैराज वाला क्या मामला है? यहाँ पे क्या हुआ था आखिर? यहाँ पर यहाँ पर मीटिंग्स होती हैं, बाहर के वफूद आते हैं, यहाँ पर मुल्क की तरक्की और खुशहाली के मंसूबों के हवाले से उनके ऊपर गुफ्तगू होती है।
سر بہت سارے یوتھ یہ آپ کو بھکاری کہتے ہیں، چھوڑ کیوں نہیں دیتے یہ بھیک مانگنا؟ کیونکہ اس کے بغیر میرا ایک دن بھی گزارا نہیں. لیکن کیوں؟ یہ میری زندگی کا حصہ ہے. چلیں سر آپ کو بھکاری کے ساتھ ساتھ کچھ لوگ آپ کو بھگوڑا بھی کہتے ہیں، تو اس بھگوڑے نام کے پیچھے کون سا راز ہے؟ حتیٰ کہ میں نے کچھ لوگوں سے سنا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کا ایک گھر لندن میں بھی ہے، جب بھی یہاں کوئی مصیبت آتی ہے تو بھاگ کے وہی گھر میں جا کے چھپ جاتے ہیں. تو اس بات میں کتنی سچائی ہے؟ اور یہ بھی بتا دیں کہ اگر یہ بھاگنے والی بات سچ ہے تو بھاگنے کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ اگر ذرا سا بھی کہیں خطرہ ہو، کہیں جلوس نکل آئے تو وہ سب گھروں میں چھپ جاتے ہیں. سب سے زیادہ تکلیف آپ کو کس سیاستدان نے دی؟ عمران خان اور ان کا جتھا. نواز شریف کے بارے میں کیا خیالات ہیں آپ کے؟ مطلب وہ بھی 3 سال تک برسر اقتدار رہے، تو آپ کے ذہن میں کیا تاثرات ہیں نواز شریف صاحب کے بارے میں؟ انہوں نے پاکستان کے غریب عوام کی جو ان کی حالت بدلنے کا موقع تھا، سنہری موقع، ان کے منہ سے نوالا چھین لیا اور روزگار چھین لیا. چلیں سر، یہ تو تھی سیاسی باتیں. سر آپ یہ بتائیں، ایمانداری سے بتا دیں کہ میرے ویڈیوز آپ کو کیسے لگتے ہیں، اور میرے ایسے کون سے ویڈیوز ہیں جو آپ کو سب سے زیادہ پسند آئے؟ جس میں ایک طالب علم، ایک استاد. اچھا، شاگرد اور استاد والے، مطلب اسٹوڈنٹ اور ٹیچر والے ویڈیوز آپ کو اچھا لگے. بہت بہت شکریہ سر. سر اب آخری سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ سر آپ سے مشورہ لینی ہے ایک کہ میں اپنے اولاد کو آگے لے کر کیا بناؤں؟ ایک ڈش واشر، ایک یتیم، ایک لائر، ایک نرس. بس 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 کر دیں سر، اپنے اولاد کا پوچھا تھا، پورے محلے کا نہیں. لیکن چلیں خیر، ویسے بھی ہم پٹھانوں کے اولاد عموماً زیادہ ہوتی ہیں، تو چلیں یہ بات بھی آپ کی ایک حد تک درست ہے. لیکن سر یہ بتائیں کہ جو کام آپ نے بتایا کیا وہ یہ کام کریں گے؟ ان کو کیوں نہیں کرنا چاہیے، اور خاموشی سے کرنا چاہیے. سر آخری سوال پوچھتا ہوں، پھر اس شو کو ختم کرتے ہیں. سر میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے جو اپنے توپوں کا رخ افغانستان کی طرف کیا ہے یہ نہیں ہونا چاہیے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ غلط ہو رہا ہے. تو آپ بتا دیں کہ ہمارے توپوں کا رخ کس طرف ہونا چاہیے؟ اس طرف اگر پڑ جائے تو میں بہت مطمئن ہوں گا. ہم بھی اس طرف کرنے پہ مطمئن ہو جائیں گے سر. سر بہت بہت شکریہ. ناظرین، یہ تھے ہمارے فارم 47 والے وزیر اعظم شہباز شریف، جن سے ہم سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا. امید کرتا ہوں کہ آئندہ یہ ہمارے شو میں نہیں آئے گا. ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں ایک نئے مہمان کے ساتھ. تب تک کے لیے خدا حافظ.